और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तशरीफ लाए। पैर कांप रहे थे, पसीने माथे पे थे और हमसे शाह महमूद साहब ने कहा, फॉरेन मिनिस्टर साहब ने, कि खुदा का वास्ता है अब इसको वापस जाने दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन और अहम मालूमात आपके साथ शेयर करते हैं। पाकिस्तान के हालात व वाक़यात, सियासी सूरत हाल पर एक नज़र। पहले आज के दिन की मुनासिबत से कुछ अहम ख़बरें। आज है 9 अप्रैल, साल है 2025। आज से ठीक 3 साल पहले 9 अप्रैल साल 2022 को एक मुंतखब हुकूमत का तख्ता उल्टा गया, और ये तख्ता उल्टा गया इमरान खान साहब की हुकूमत का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का। अमेरिका से एक हुक्म आया, एक साइफ़र आया पाकिस्तान के सफारत खाने की तरफ से, और ये ब्रिगेडियर साहब ने भी भेजा जो कि हमारे मिलिट्री अताशी थे, और हमारे एम्बेसडर ने भी भेजा था। बैकग्राउंड से आप अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। और उस साइफ़र के नतीजे में इमरान खान साहब की हुकूमत का एक सो कॉल्ड तहरीक अदम एतमाद के नतीजे में तख्ता उलट दिया गया। इमरान खान साहब ने बहुत मना किया और उन्होंने कहा कि आप ये काम मत करें, और अगर आपने मुझे हटाना ही मकसूद है, बहुत ज़्यादा प्रेशर है, तो मैं ख़ुद असम्बलियाँ तोड़ देता हूँ, और असम्बलियाँ तोड़ने के बाद हम इलेक्शन करवा देंगे, और उसके बाद जो पाकिस्तान के अवाम जिसे चाहेंगे मुंतखब कर लेंगे, जिसे चाहेंगे रिजेक्ट कर लेंगे। लेकिन मामला कुछ और था। आज के दिन 9 अप्रैल साल 2022 को चीज़ें कुछ और नौयत की थीं, और आज के दिन 3 साल पहले मुकम्मल तौर पर जो कंट्रोल है वज़ीर आज़म इमरान खान थे, लेकिन उससे पहले कंट्रोल जो है वो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट संभाल चुकी थी, और जनरल बाजवा साहब जो हैं वो तैयारियां कर चुके थे। और आज के दिन बहुत ज़्यादा अफवाहें फैलाई गईं, और ये भी फैलाया गया कि जनरल बाजवा को बरतरफ कर दिया गया, उनको डीनोटिफाई कर दिया गया। रात 12 बजे अदालतें भी खुलीं, और ये सब कुछ हुआ। और फिर ऐसे ऐसे झूठी खबरें फैलाई गईं कि जिनका कोई तसव्वुर नहीं था, क्योंकि हम खुद मैं, इमरान रियाज ख़ान, शहीद अरशद शरीफ, डॉक्टर मोहित पीरज़ादा, समी इब्राहिम साहब, हम सब के सब, जमील फ़ारूकी साहब, हम सब उस रात मौजूद थे वज़ीर आज़म हाउस में। और इमरान खान साहब ने आखिरी जो गुफ्तगू की वो हमारे साथ की थी, और उसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पर बताया था कि ये जो मैंने काबीना का खुसूसी इजलास बुलाया है वो सिर्फ़ इसलिए बुलाया है कि साइफ़र को हम डीक्लासीफाई कर रहे हैं महदूद लेवल पे। और फिर उस साइफ़र की कॉपी उन्होंने चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भिजवाई, चेयरमैन सेनेट को, स्पीकर कौमी असम्बली को भिजवाई, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को भिजवाई, और उन्होंने बताया कि ये है हकीकत, और इसलिए ये तहरीक अदम एतमाद जो है ये मैनिपुलेटेड है, ये बाहर से हुक्म आया है, बैरूनी मुदाखलत के नतीजे में आया है, इसलिए इस पर अमल ना किया जाए। और स्पीकर कासिम खान सूरी साहब ने तहरीक अदम एतमाद को रिजेक्ट भी कर दिया था, मुस्तरद कर दिया था, और आज तक कासिम खान सूरी साहब को तलाश किया जा रहा है, क्योंकि कासिम खान सूरी साहब के ज़रिए इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ आर्टिकल 6 का मुकदमा चलाना मकसूद था। असद कैसर साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया था, उन्होंने भी इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होने से इनकार कर दिया, और चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और सुप्रीम कोर्ट के फुल बेंच का हुक्म जो कि आइन से मुताबिकत नहीं रखता था, इसलिए उस हुक्म पर भी अमल करने से माजरत कर ली, लेकिन इस्तीफ़ा दे के वो साइड पे निकल गए। और इसी तरीके से कासिम खान सूरी साहब ने भी इमरान खान साहब के साथ खड़े रहने का फ़ैसला किया, आइन और कानून के साथ खड़ा रहने का फ़ैसला किया। कासिम खान सूरी साहब को आज भी वो ज़ेर अताब हैं, सिर्फ़ इस वजह से हैं कि उन्हें कहा गया कि आप आएँ और इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ गवाही दें, ताकि जो तहरीक अदम एतमाद रिजेक्ट की गई थी, मुस्तरद की गई थी, उसकी बुनियाद पे हम इमरान खान साहब को आर्टिकल 6 के तहत ट्रायल करना चाहते हैं। और एक पैराग्राफ जो है वो जस्टिस जमाल खान मंदोखेल साहब ने उस जजमेंट में लिखा भी हुआ था, लेकिन कासिम खान सूरी इनके हाथ नहीं आए, और वो अमेरिका में पहुंच गए बहिफाजत, और काफ़ी मुसीबतें उन्होंने, उनकी फैमिली ने काफ़ी मुसीबतें उन्होंने झेलीं।
इसी तरीके से उस रात जो वज़ीर आज़म हाउस में जर्नलिस्ट मौजूद थे, सिवाय हमारी खातून बहन जो हैं फरीहा अदरीस, उनके अलावा बाकी सबको रगड़ा लगाया गया और बहुत बुरे तरीके से लगाया गया। शहीद अरशद शरीफ को कत्ल कर दिया गया केनिया में। उसके बाद इमरान रियाज खान हैं, मेरा मामला आपके सामने है, समी इब्राहिम साहब का आपके सामने है, डॉक्टर मोहित पीरजादा साहब का मामला आपके सामने है। इन सब को निशान इबरत बनाने की धमकी दी गई थी और ये सब कुछ हुआ। ये रजीम चेंज ऑपरेशन था और उस रात ये भी कहा गया कि मार्शल लॉ भी लग सकता है। प्रिजन वैन्स भी भेजी गई। एक अफवाह साजी की फैक्ट्री थी, फेक न्यूज़ की, वो फैलाई जा रही थी। लेकिन हकीकत ये थी कि ये मामला पहले से तयशुदा था, पहले से प्लान था और जनरल बाजवा एक एक्सटेंशन लेना चाहते थे और वो अपने आप को जारी सारी रखना चाहते थे। इसलिए उन्होंने अमेरिका को एक झूठी कहानी सुनाई, मुस्लिम लीग नवाज को दूसरी झूठी कहानी, पीपल्स पार्टी को तीसरी झूठी कहानी और इमरान खान सबको कहते रहे कि मैं तो आपके साथ हूँ। उनका एक वाक़या मैं आपको सुना देता हूँ कि जनरल बाजवा साहब जो हैं वो किस हद तक जो वो हैं डरपोक थे और कोई मार्शल लॉ का नहीं था, क्योंकि फ़ौज उनका साथ छोड़ चुकी थी और फ़ौज बिल्कुल नहीं चाहती थी कि जनरल बाजवा जो हैं वो एक और एक्सटेंशन लें और इसलिए उनके अपने इरादे ख़तरनाक ज़रूर होंगे और वो लॉलीपॉप दे रहे थे अमेरिका सरकार को कि मैं जनाब कश्मीर का मामला भी हमेशा के लिए हल कर दूंगा, यानी कि तिया पांचा कर दूंगा, और वो किसी हद तक वो उसमें कामयाब भी हुए। और दूसरा उन्होंने इसराइल को तस्लीम करने का भी जो है वो लॉलीपॉप दिया हुआ था और इसके ये सारी चीज़ें मौजूद थी। लेकिन उनकी एक हालत आपको बता दूं कि जब अभिनंदन का मामला हुआ और अभिनंदन पकड़े गए, गिरफ़्तार कर लिया और तैयारे पाकिस्तान की पाक फ़िज़ाइया ने गिरा दिए और अफ़वाज पाकिस्तान ने भरपूर किस्म का जवाब दिया। उसके बाद हुआ ये कि ज़ाहिर है इंडिया की तरफ से उन्होंने हिलजुल की और जनाब जनरल बाजवा साहब जो हैं वो पहुँचे पार्लियामेंट हाउस और पार्लियामेंट हाउस में पहुँचे तो उनके साथ जनरल फैज़ भी थे, उनके साथ चीफ ऑफ जनरल स्टाफ भी थे अजहर, और उनके साथ एक और ऑफिसर भी थे। तो जब आए हैं तो उनके हवाइयाँ उड़ी हुई थी और उस वक्त स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर साहब थे और सादिक संजरानी साहब चेयरमैन सेनेट थे, वो मौजूद थे और इनकी मुलाकात होती है पार्लियामेंट हाउस के ऊपर वाले जो चैम्बर है स्पीकर का, फोर्थ फ्लोर पे है या फोर्थ फ्लोर पे एक चैम्बर है जिसमें प्रेसिडेंट साहब भी कभी कभी आते हैं और वहाँ पे इनकी मुलाकात होती है और वहाँ पे बकौल शख्स से जो है सादिक संजरानी साहब ने यह वाक़या सुनाया और असद कैसर साहब भी इसमें इस वाक़े के चशमदीद गवाह मौजूद हैं और कुछ असम्बली के स्टाफ भी था। ज़ाहिर है वो सारा कुछ लुक आफ्टर करने वाले होते हैं, चाय शाय कॉफ़ी शॉफ़ी पेस्ट्री वगैरह। तो इस अंदाज से तो इनकी हवाइयाँ उड़ी हुई थी और इन्होंने कहा कि इंडिया ने जनाब वो लगा दिए हैं हमारे टारगेट फिक्स कर दिए हैं, तो हालात बहुत ख़राब हैं, तो ये क्या होगा, ये तो जंग छिड़ सकती है। तो बहुत ज़्यादा जो हैं बाजवा साहब जो हैं वो परेशान दिखाई दिए। तो सादिक संजरानी साहब ने उन्हें कहा, कि जैन साहब हिम्मत करें, हौसला करें, क्या हो गया, और बैठ के बात करें। और नहीं शाह महमूद कुरैशी साहब को जल्दी बुलाएं, कुरैशी साहब को बुलाएं, कुरैशी साहब किधर हैं। तो शाह महमूद कुरैशी साहब को बुलाया गया और फिर उन्हें सारी सूरत हाल से आगाह किया गया। फिर उन्होंने अमरीकी हुकाम से बात की और अमरीकी हुकाम से बात की तो आधे घंटे के बाद कहते हैं सादिक संजरानी साहब ने जब ये सारी बातें देखी और उनको हौसला दिया, तो आधे घंटे के बाद वो कहते हैं कि जी कोई वापस जवाब आया कि जनाब रिलैक्स करें और हमने इंगेज कर लिया है भारत को भी। तो उसके बाद जनरल साहब की जान में जान आई। तो इसलिए वहीं से सिलसिला शुरू हो गया था। 27 फरवरी 2019 का ये वाक़या है और उसके बाद से वो कहते हैं कि जो हमने जवाब दिया इमरान खान साहब ने, वो जवाब जो है वो काफ़ी मुसीबत बन गया इनके लिए। और अगर आप कड़ियाँ मिलाएं तो साल 2019 में ही
5 اگست 2019 کو ہی کشمیر کا تیا پانچا کر دیا بھارت نے، اور 370 جو ہے وہ ختم کر دیا آرٹیکل، اور مقبوضہ کشمیر کی جو مخصوص حیثیت ہے وہ ختم کر دی اور اس کو ضم کر لیا انڈیا میں۔ اس میں چونکہ چائنا بھی شامل تھا، تو چائنا نے تو درگت شرگت بنا کے اور زبردستی انہوں نے تو پھینٹی شینٹی لگا کے اپنے حصے واگزار کروا لیے، بلکہ اس سے زیادہ لے لیے۔ لیکن ہمارے ہاں چونکہ معاملہ بالکل فکس تھا اور کہیں نہ کہیں، تو اس لیے ہم جو ہیں اس سے آگے نہ بڑھ سکے۔ لیکن پھر جو 27 فروری بالا کوٹ کے بعد جو ہم نے جواب دیا ابھینندن کو، پھر اس میں اس وقت کے وزیر خارجہ جان پومپیو نے جنرل باجوہ سے کہا کہ اب آپ ابھینندن کو واپس کر دیں، اور پھر جنرل باجوہ جو ہیں وہ آئے پرائم منسٹر کے پاس اور انہیں کہا گیا کہ جناب یہ اناؤنسمنٹ کر دیں۔ پھر عمران خان صاحب نے اناؤنسمنٹ کی اور ابھینندن کو واپس کرنے کا فیصلہ ہوا۔ تو اس وقت ہی یہ سلسلہ شروع ہو گیا تھا کہ عمران خان صاحب جو ہیں اس سارے معاملے میں مس فٹ ہیں، اور یہ جو ہیں بہت زیادہ جارحانہ ہیں، اور وہ جارحانہ نہیں تھے، بلکہ انہوں نے کہا تھا کہ اس طریقے سے تو انڈیا کی ہیجمنی قائم ہو جائے گی، اور اگر ہم نے جواب نہ دیا تو نیشنل سیکورٹی میٹنگ میں اس بات کا فیصلہ کیا گیا تھا، اور عمران خان صاحب نے اس کا فیصلہ کیا گیا، اور عمران خان صاحب کے حکم پر ہی جواب دیا گیا۔ پاک فضائیہ نے بھرپور جواب دیا، پاک بحریہ نے بھرپور جواب دیا، لیکن جنرل باجوہ صاحب جو ہیں وہ اس وقت بھی تھر تھر کانپ رہے تھے۔ تو اس کے بعد پھر یہ ساری کارروائی جو ہے، پھر آپ کو ریکال کریں، پھر خواجہ آصف صاحب کو انہوں نے بلایا اسی 2019 میں ہی، اور 2019 اس واقعے کے بعد بلایا اور بلا کے کہا کہ جناب ہم ان کو ہٹانا چاہتے ہیں، لیکن کرونا کی وجہ سے یہ معاملہ نہ پہنچ سکا، اور شہباز شریف صاحب جو ہیں کرونا کی آخری فلائٹ جب پابندیاں لگ رہی تھیں تو یہ فوراً پاکستان پہنچے تھے، اور انہوں نے ایک خطاب عام بھی فرمایا تھا اندر بیٹھ کے اپنے دفتر میں اپنے آپ کو پرائم منسٹر شو کرنے، لیکن کرونا آیا، کرونا کی وجہ سے یہ سارے کا سارا معاملہ مؤخر ہو گیا، اور بالآخر اس کو پھر پہلے جنرل فیض کو انہوں نے ڈسمس کیا، یعنی کہ ان کو ISI کے عہدے سے ہٹوایا، جنرل ندیم کو لے کے آئے، اور پھر جنرل ندیم اور جنرل باجوہ جو ہیں ان دونوں نے مل کر پھر اگلا مرحلہ مکمل کیا۔ پہلے رجیم چینج آپریشن کیا، عمران خان صاحب کو فارغ کیا، پھر قاضی صاحب تشریف لاتے ہیں، اور قاضی صاحب جب آتے ہیں تو پھر نواز شریف صاحب واپس جاتے ہیں، اور واپس جا کے تو اپنا اگلا کام شروع کرتے ہیں۔ تو لیکن یہ جو 9 اور 10 اپریل کی درمیانی شب جو کچھ ہوا، وہ اس کے اثرات جو ہیں وہ آج تک ہم بھگت رہے ہیں۔ تب سے لے کے اب تک پاکستان جو ہے وہ ہر میدان میں پاکستان کے تمام اداروں کو تہس نہس کر دیا گیا۔ عدالت کو لے لیں، وکالت کو لے لیں، صحافت کو لے لیں، سیاست کو لے لیں، سب کچھ ملیا میٹ کر دیا گیا، اور 1 پوائنٹ ایجنڈا چل رہا ہے پچھلے 3 سال سے کہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کو کرش کیسے کیا جائے اور ان کو فارغ کیسے کیا جائے۔ اور پچھلے 3 سالوں سے یہ کہانی چل رہی ہے، جب سے عمران خان صاحب کو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو برطرف کیا ہے، تب سے لے کے پاکستان جو ہے وہ مسلسل جو ہے وہ ڈکلائن کی طرف جا رہا ہے، اور کسی قسم کی کہیں کوئی اچھی خبر نہیں آ رہی۔ اس وقت بھی امریکہ، برطانیہ اور متحدہ عرب امارات جو ہیں، یہ $1 ارب کی سرمایہ کاری، جنہوں نے ٹی بل سے اپنی سرمایہ کاری واپس نکال لی ہے، اور یہ رقم براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری کی مد میں آتی ہے، اور یہ رپورٹ ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی۔ اس کی وجہ صرف ایک ہی ہے کہ عمران خان کو جب سے ہٹایا گیا ہے پاکستان میں استحکام نہیں آ سکا۔ اس کے بعد پھر ان پہ قاتلانہ حملہ بھی ہوا، اس کے بعد الیکشن چوری بھی ہوا، اس سے پہلے سب کچھ 9 مئی کا واقعہ ہوا، اور 26 نومبر کا معاملہ ہوا، پھر زمان پارک پہ حملہ کیا گیا، اور پھر جوڈیشل کمپلیکس میں وہ ایک سین کریٹ کیا گیا، اس میں اللہ تعالیٰ نے عمران خان صاحب کو اور باقی رہنماؤں کو بڑی مشکل سے بچایا، اور وہ پایا تکمیل کو وہ سازش نہ پہنچ سکی۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں اس دوران جو ہیں شہید اشرف شریف کا قتل ہوا، اور بہت سارے صحافیوں کو نشانہ عبرت بنانے کی کوشش کی گئی، عمران ریاض صاحب ہیں، باقی ہیں، تو یہ سب کچھ ہوتا رہا، اور آج تک یہ ہو رہا ہے۔ سچویشن اس وقت یہ ہے کہ ان 3 سالوں میں ہم نے کیا کھویا کیا پایا،
ہم نے کچھ بھی حاصل نہیں کیا، اور سرمایہ کاری ہماری بیرونی سرمایہ کاری، ڈائریکٹ سرمایہ کاری فورن اور لوکل، وہ نہ ہونے کے برابر ہے، اور ہم قرضوں کی معیشت پہ چل رہے ہیں، اور تمام تر جو ہیں ڈرائیونگ سیٹ پہ اس وقت جناب عاصم منیر صاحب ہیں۔ شہباز شریف صاحب کہتے ہیں جو کچھ ہو رہا ہے وہ آرمی چیف کر رہے ہیں، ہم تو ایک معمولی سے ادنا سے خادم ہیں، اور کل تو انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ میں تو کمپنی کا CEO ہوں، چیف ایگزیکٹو آفیسر ہوں، یہ بھی کل انہوں نے کہہ دیا اور آرمی چیف کی موجودگی میں کہا۔ ان 3 سالوں میں بھی پاکستان کے عوام جو ہیں وہ عمران خان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور انہوں نے 8 فروری 2024 کو اپنی رائے کا اظہار کر دیا، لیکن اس کو ہماری ملٹری لیڈرشپ نے، جنرل صاحب نے اس کو تسلیم نہیں کیا، اور اس کے بدلے میں فارم 47 دے دیا۔ اب جو سرکاری دانشور ہیں جو ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ان کی طرف سے خبریں چلوائی جاتی ہیں، اور وہ خبریں یہ بیانیہ کہ فوج جو ہے وہ مریم نواز سے بہت خوش ہے، اور فوج کہتی ہے کہ مریم نواز کا پنجاب میں طوطی بولتا ہے، یہ سب کچھ باتیں کی جاتی ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جناب مریم صاحبہ بہت زبردست جا رہی ہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ایک خاندان کا غلام بنانے کے چکر میں پورے کا پورے جو ادارے ہیں، وہ سول ہوں یا ملٹری ہوں، سارے کے سارے ادارے مسمار کیے جا رہے ہیں، اور صرف ایک ضد کی وجہ سے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، اور مجبور کیا جا رہا ہے اداروں کو کہ وہ خاندان کی غلامی قبول کریں، لیکن نہ یہ ماضی میں ہوا نہ آئندہ ہوگا، کیونکہ جن خاندانوں کے بارے میں پچھلے 30 سال سے یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ خاندان کرپٹ ہیں، ان خاندانوں نے ملک کو لوٹا، ان خاندانوں نے قومی سلامتی کا سودا کیا، ان خاندانوں نے پتہ نہیں کیا کیا الزامات جو ہیں وہ نہیں لگائے گئے، تو ان خاندانوں کے بارے میں آج کہا جا رہا ہے کہ جناب اب آپ ان کو محب وطن تصور کریں، اور ان کے بغیر کوئی گزارا نہیں ہے، اور یہی ہیں جو کہ آپ کو آگے لے کے جا سکتے ہیں۔ یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، لیکن ان 3 سالوں میں پاکستان جو ہے وہ بہت ہی زیادہ تنزلی کی طرف جا چکا ہے۔ غربت، مہنگائی، بے روزگاری، ہر معاملے میں پاکستان بہت پیچھے چلا گیا ہے، اور ان 3 سالوں میں عمران خان صاحب 2 سال سے تقریباً 2 سال ہونے کو ہیں، وہ جیل میں ہیں، لیکن عمران خان صاحب ان کے قابو نہیں آ رہے، اور عمران خان صاحب نے ان کو جیل میں بیٹھ کر توڑ دیا ہے۔ انہوں نے جیل میں اس لیے ڈالا تھا کہ وہ ٹوٹ جائیں، لیکن وہ نہیں ٹوٹے، بلکہ انہوں نے جیل میں بیٹھ کے اس سارے نظام کو توڑ دیا ہے، اور نظام کے طاقتور ترین لوگوں کو توڑ دیا ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔